बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। एक नए खूबसूरत व्लॉग के साथ अहमद शबीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम आपको हज़रत मीरा हुसैन अल मरूफ़ मौज दरिया सरकार के मज़ार पे लेके आए हैं, जो कि अनारकली स्टेशन के पास वाक़या है। तो आज हम आपको उनकी ज़िंदगी के बारे में बताएंगे, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। तो चलते हैं हज़रत बाबा मौज दरिया सरकार के मज़ार पे। तो इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो बर वक्त मौसूल होती रहे। कपड़े फटे ते लगे तरोपा, दिल फटे की सीना, सजना बाद मोहम्मद बख्शा, की मरना की जीना। आज के स्पेशल व्लॉग में, जो कि मैंने आपको अपनी वीडियो के स्टार्ट पे बताया है, कि आज हम अल्लाह के एक बहुत ही बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग की बारगाह में आपको लेके जा रहे हैं। उनके बारे में मैं आपको बताता चलूँ, उनकी ज़िंदगी के बारे में भी बताऊँगा इस वीडियो में। उनका शुमार अल्लाह के बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्गों में होता है। हज़रत मीरा मौज दरिया बुखारी सोहरवर्दी, उनका तारीख़ पैदाइश 1533 है, जो कि पंजाब के एक शहर उच शरीफ में पैदा हुए। इसको जनूबी पंजाब भी कहा जाता है, जो कि बहावलपुर और मुल्तान के करीब करीब है। आप शुरू से ही एक सूफ़ी बुज़ुर्ग फैमिली में, जो कि कहते हैं कि नस्ल दर नस्ल आप दरवेश थे। आपके वालिद का नाम शेर शाह था, जो कि एक बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, और आपने बचपन में ही अपने वालिद गिरामी से कुरान पाक का इल्म हासिल किया। आप हाफिज़ कुरान हो गए। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि वो दौर मुग़ल बादशाह, मुग़लों के पहले बादशाह नसीरुद्दीन हुमायूं का दौर था। आपका ताल्लुक़ सोहरवर्दी सिलसिले के साथ था। यहाँ पे मैं आपको एक बड़ा, उनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा वाक़या, जो कि बहुत सी किताबों में लिखा जाता है, वो मैं आपको बताता चलूँ। कि कहा जाता है कि जब अकबर बादशाह का दौर आया ना, तो किला चित्तौड़, जो कि इंडिया में वाक़ है, राजपूतों का किला था, उसको फ़तह करना था। अब अकबर बादशाह बहुत सी ट्राइयाँ कर चुका था, बहुत से हमले कर चुका था, लेकिन वो नाकाम रहा। अकबर बादशाह को किसी ने कहा कि इसका हल आपको पंजाब के शहर उच शरीफ में एक बुज़ुर्ग हैं हज़रत मीरा मौज दरिया सरकार, उनसे आपको मिल सकता है। कहा जाता है कि हज़रत मीरा मौज दरिया सरकार उस वक़्त उच शरीफ में ही थे और दीन की तबलीग कर रहे थे, बरसगीर में दीन की तबलीग कर रहे थे, 9 मुसलमानों को मुसलमान कर रहे थे और अल्लाह का पैगाम कोने कोने तक पहुंचा रहे थे। जब अकबर बादशाह को ये मालूम हुआ, तो ज़ाहिर सी बात है, उसने चित्तौड़ का किला फ़तह करना था। तो उसने एक सांड भेजा। सांड उस वक्त था कि एक बहुत ताकतवर, मतलब बैल कह लें, जिसको अपने वज़ीरों के हमरा या अपने सिपाहियों के हमरा भेजा उच शरीफ में, और वो सब उस सांड के साथ हज़रत मीरा मौज दरिया कादरी सोहरवर्दी की बारगाह में पेश हुए। तो हज़रत ने आपकी अच्छी खिदमत तवाज़ा की और उन्होंने बादशाह सलामत का पैगाम हज़रत मीरा मौज दरिया सरकार के पास पहुंचा दिया। तो हज़रत मीरा मौज दरिया सरकार ने फरमाया कि आप जाओ, हम आपके पीछे पीछे आ जाएंगे। तो उन सिपाहियों ने जब मालूम किया कि हमारी आपकी क्या निशानी होगी कि आप वहाँ पे पहुँच गए हैं, तो आपने फरमाया कि जब हम वहाँ पे हाज़िर होंगे तो एक बहुत तेज़ आंधी चलेगी, बहुत तेज़ आंधी चलेगी, जिसके कारण सारे दिए बुझ जाएंगे। जब दिए बुझ जाएंगे तो एक दिया जल रहा होगा और हम उस दिए के पास ही होंगे। तो कहते हैं कि ऐसे ही हुआ कि जहाँ पे किला चित्तौड़ था, वहाँ जहाँ पे अकबर बादशाह ने अपना जो जंग के लिए मैदान सजाया हुआ था किला फ़तह करने के लिए, वहाँ पे तेज़ आंधी आई और सारे दिए बुझ गए। जब दिए बुझ गए तो एक दिया जब नज़र आया ना, तो अकबर बादशाह हज़रत मीरा मौज दरिया कादरी सोहरवर्दी के बारगाह में जाके हाज़िर हुआ और दुआ की अपील की। कहते हैं कि हज़रत मीरा मौज दरिया कादरी सोहरवर्दी ने अल्लाह के हुज़ूर दुआ की, और जब आपने दुआ की तो अकबर बादशाह ने जब उस किला चित्तौड़ पे हमला किया ना, तो अल्लाह ताला ने उस किले को फ़तह करवा दिया। और ये बात देखते ही, अल्लाह के वलियों की ये ताकत देखते हुए ही अकबर बादशाह
حضرت میرا موج دریا سرکار کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کا دیوانہ وار کہنے لگا کہ جی آپ جو چاہتے ہیں ہم آپ کو دیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ تاریخ کی کتابوں میں لکھا جاتا ہے کہ اس وقت اکبر بادشاہ نے خوش ہو کے آپ کو 10 لاکھ جو ہے نا انعام دیا اور کہا گیا کہ آپ میری سلطنت میں جہاں بھی رہنا چاہیں اپنی مرضی سے آپ رہ سکتے ہیں۔ تو اس وقت اکبر بادشاہ نے بٹالہ میں اور لاہور میں آپ کو کافی مربع زمین دی، اور اس انعام کے عوض کے کیونکہ آپ کی دعا سے چتور کا قلعہ فتح ہو گیا تھا۔ اور جب اکبر بادشاہ کی اس انعامات دینے پہ اکبر بادشاہ کے جو وزراء تھے ان میں ایک عجیب سی لہر دور اٹھی اور انہوں نے باتیں بنانا شروع کر دی کہ ایک اللہ کے ولی کو کیا ضرورت ہے اتنی دولت کی، انعام دینے کی۔ تو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ڈیمانڈ کر دی کہ ہمیں کوئی کرامت دکھائیں، کوئی چیز دکھائیں جس سے ہم مان لیں۔ تو یہ بات اکبر بادشاہ تک پہنچی تو اکبر بادشاہ بھی اس بات سے جو ہے نا ایگری ہوا۔ تو کہا جاتا ہے کہ اکبر بادشاہ نے کہا کہ حضرت میرا موج دریا سرکار اگر آپ ہم آگ جلاتے ہیں، آپ اس آگ کے اندر چلے جائیں تو ہم جو ہے نا آپ کو مان لیں گے، آپ اس آگ کے اندر جا کے اللہ کی عبادت کریں۔ تو حضرت میرا موج دریا سرکار مسکرائے اور کہتے ہیں کہ ایک بہت بڑا مچ لگ گیا۔ آپ کے جو بیٹے تھے ان کو جب پتہ چلا، ان کا نام سید شہاب الدین تھا، وہ بڑے غصے میں، بڑے جاہ و جلال میں اکبر بادشاہ کے دربار کے جو دروازہ تھا وہاں پہ آ گئے اور کہتے ہیں کہ دربان جن کو کہا جاتا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ اس وقت کے جو تھے، انہوں نے آپ کے بیٹے کو اندر آنے نہ دیا۔ تو کہتے ہیں کہ آپ اتنے جاہ و جلال میں آ گئے کہ آپ کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ شیر کی طاقت کے ساتھ چپٹے اور اس دروازے کو کراس کرتے ہوئے اندر چلے گئے اور ایون کہ اکبر بادشاہ کو کھانے پہ آ گئے۔ تو اس وقت حضرت میرا موج دریا سرکار نے فرمایا کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ اتنا غصہ نہیں کرتے، اور آپ کے بیٹے نے کہا کہ حضرت میرا موج دریا سرکار اگر آپ مرشد آپ مجھے حکم دیں تو میں اس دریا میں کود جاتا ہوں۔ تو اس وقت حضرت میرا موج دریا سرکار قادری سہروردی نے فرمایا کہ یہ کام آپ کے کرنے والا نہیں، یہ تو ہمارا خدمت گزار، اس وقت جو آپ کا خدمت گزار تھا اس کا نام فرید تھا، جو کہ آپ کو وضو کرواتا تھا۔ تو آپ نے کہا یہ تو کام میرا خدمت گزار بھی کر سکتا ہے۔ تو آپ نے کہا فرید اللہ کے نام سے آپ جو ہے نا اس آگ کے اندر چلے جائیں۔ تو کہا جاتا ہے کہ فرید نے کوئی بات نہ سنی تو اللہ اکبر کرتے ہوئے، اللہ اکبر کی صدا لگاتے ہوئے اس آگ میں چلے گئے۔ کہتے ہیں کہ ولولہ جو مچ گیا تو اس وقت جو وزراء تھے وہ حضرت میرا موج دریا قادری سہروردی کے پاس آئے اور انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ آپ جو ہے نا فرید کو آگ سے باہر نکلوا لیں۔ اس کے اوپر حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوبصورت شعر بیان کیے ہیں۔ عملہ والے تر جاندے غافل خان گوتے، ڈبن نہیں دیندے محمد بخشا کامل پیر جنا دے۔ تو آپ اس شعر میں حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ نے یہ پیغام دیا ہے کہ جن کے پیر کامل ہوتے ہیں نا تو وہ اگر اپنے مرید کو آگ میں بھی پھینک دیں نا تو کبھی بھی اس کو اس آگ میں جلنے ہی نہیں دیتے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بور کے درخت کا یہ پھل ہے، یہ جو میں نے آپ کو دکھایا ہے یہ گولے ہیں جو کہ بور کے درخت سے حضرت میرا حسین المعروف موج دریا سرکار کے مزار پہ میں نے فرسٹ ٹائم یہ دیکھی ہے کہ اتنی تعداد میں جو ہے یہ گولے پڑی ہوئی ہیں۔ پہلے میں نے بہت کم تعداد میں دیکھی ہیں، یہ حضرت موج دریا سرکار کے مزار پہ ہیں۔ تو جی یہیں پہ ہم میرا المعروف موج دریا سرکار کے مزار کا ولاگ ختم کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا۔ دیکھ لیجئے کہ اللہ کے ولیوں کے مزاروں پہ رونقیں لگی ہوئی ہیں۔ میں ہر ولاگ میں اپنے کہتا ہوں کہ اللہ کے ولیوں کے مزاروں پہ رونقیں لگی ہوئی ہیں، لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں، حاضری پیش کر رہے ہیں، پھولوں کے چڑھاوے دے رہے ہیں، اور یہ بے شک اللہ کے برگزیدہ بندوں کے مزارات ہیں، یہاں پہ رونقیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے لگی رہتی ہیں۔ تو یہیں پہ آپ اپنے دوست، اپنے ہوسٹ احمد شبیر کو اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ولاگ تک احمد شبیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے